मोहतरम तनवीर फूल साहब को बसद एहतराम उनसे 2 गज़लें सुनूंगा, फिर दूसरा दौर चलेगा। मैं उन्हें शेर के साथ दावत सुकन दे रहा हूँ कि आब नीसा जो बरसता है समुंदर पे कहीं, आब नीसा जो बरसता है समुंदर पे कहीं, उसके कतरों से ही बनता है सदफ में मोती। तो हमारे सामने ऐसे मोती हैं जो आज के बज़्म में रोशनी बिखेर रहे हैं। तो मैं सदर मोहतरम से मुल्तमिस हूँ कि आएँ और अपना मुरस्सा कलाम से हम लोगों को महजूज करें। बहुत बहुत शुक्रिया रईस भाई, बहुत शुक्रिया। डॉक्टर सफी सरमत साहब का इस्तकबाल। आइए पहला दौर होने दीजिए सरमत साहब, तो फिर आपके नाम से मैं शुरू। दूसरे दौर में फिर बहुत बहुत शुक्रिया रईस भाई। तो जी गज़ल निकल आई है, पेश करता हूँ। ये गालिब की ज़मीन में है। बाज़ीचे अतफ़ाल है दुनिया मेरे आगे, मशहूर गज़ल है उनकी। तो इसी ज़मीन में है। तो मतलब समात फरमाइए। राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफ़ा मेरे आगे, राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफ़ा मेरे आगे। तो मैं गालिब का एक शेर पेश कर रहा हूँ। जी तनवीर साहब, जी जी गालिब के शेर से आप जब जमीन पर गजल करें तो मैं गालिब के एक शेर से आपको दावत सुखन दे रहा हूँ कि जी। बाग पाकर खफा कानी ये डराता है मुझे, बाग पाकर खफा कानी ये डराता है मुझे, शाखे गुलफी नजर आता है मुझे। जी जी हाँ शाखे गुलफी हाँ, इस ज़मीन में भी गज़ल है, लेकिन वो निकालनी पड़ेगी। अभी जो निकल आई है सो सुनिए। तो बाज़ीचे अतफ़ाल है दुनिया मेरे आगे, इसी में। तो राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफ़ा मेरे आगे, राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफ़ा मेरे आगे, देता है वही आब मुसफ़ा मेरे आगे। राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफ़ा मेरे आगे, देता है वही आब मुसफ़ा मेरे आगे। 12वें पारे की पहली आयत रिज़्क़ के हवाले से, और सूरह मुल्क की आखिरी आयत मईन, दोनों का जिक्र हो गया। राज़िक़ ने दिया रिज़्क़ का तोहफ़ा मेरे आगे, देता है वही आब मुसफ़ा मेरे आगे। अल्लाह दुआ तुझसे हो तौफ़ीक़ अमल दे, अल्लाह दुआ तुझसे है तौफ़ीक़ अमल दे, सरकार दो आलम कहो उसवा मेरे आगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सरकार दो आलम कहो उसवा मेरे आगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अखबार हो टीवी हो दिखाते हैं नए रंग, सियासी शेर। अखबार हो टीवी हो दिखाते हैं नए रंग, आता है सियासत का तमाशा मेरे आगे। अखबार हो टीवी हो दिखाते हैं नए रंग, आता है सियासत का तमाशा मेरे आगे। और क़ुर्बत है मिली यार की पुरकैफ़ हैं लम्हे, क़ुर्बत है मिली यार की पुरकैफ़ हैं लम्हे, या कोई गुले ताज़ा है महका मेरे आगे। क़ुर्बत है मिली यार की आदाब, क़ुर्बत है मिली यार की पुरकैफ़ हैं लम्हे, या कोई गुले ताज़ा है महका मेरे आगे। और हमज़ाद मेरा मुझको बताता है कई राज, हमज़ाद मेरा मुझको बताता है कई राज, एक ख्वाब जो देखा था वो आया मेरे आगे, एक ख्वाब जो देखा था वो आया मेरे आगे। आदाब आदाब। और भाई से लड़े भाई तो आ जाता है फ़ौरन, भाई से लड़े भाई तो आ जाता है फ़ौरन, हाबील से काबिल का रिश्ता मेरे आगे। भाई से लड़े भाई तो आ जाता है फ़ौरन, हाबील से काबिल का रिश्ता मेरे आगे। और कुछ फैज़ मिले आदाब, कुछ फैज़ मिले मुझको तमन्ना है ये मेरी, कुछ फैज़ मिले मुझको तमन्ना है ये मेरी, रखा है बुज़ुर्गों का सासा मेरे आगे, रखा है बुज़ुर्गों का सासा मेरे आगे। आदाब। और सर मख्तर शेर। दिल झूम उठा लज़्ज़त दीदार से मेरा, दिल झूम उठा लज़्ज़त दीदार से मेरा, था ख्वाब में उस बुत का सरापा मेरे आगे, था ख्वाब में उस बुत का सरापा मेरे आगे। और मख्ता है, याद आया किसी का मुझे मासूम तबस्सुम, याद आया किसी का मुझे मासूम तबस्सुम, ऐ फूल खिला जब कोई गुंचा मेरे आगे,
یاد آیا کسی کا مجھے معصوم تبسم، اے پھول کھلا جب کوئی غنچہ میرے آگے، اور رازق نے دیا رزق کا تحفہ میرے آگے، دیتا ہے وہی آب مصفیٰ میرے آگے، دیتا ہے وہی آب مصفیٰ میرے آگے۔ بہت بہت شکریہ جی۔ ایک غزل اور پیش کیجیے، ایک آپ غزل صدر ہیں، اچھا ہے، ایک اور اس کے بعد اس کے بعد یہ اجتماع فرمائیے۔ مطلب ہے یہ حقیقت ہے اٹل ابنائے دوراں کے لیے، یہ حقیقت ہے اٹل ابنائے دوراں کے لیے، زندگانی امتحاں ہے نو انسان کے لیے، یہ حقیقت ہے اٹل ابنائے دوراں کے لیے، زندگانی امتحاں ہے نو انسان کے لیے، اے رفوگر چاہتا ہے گر جلا پائے ہنر، اے رفوگر چاہتا ہے گر جلا پائے ہنر، ہے مہارت لازمی چاکے گریباں کے لیے، ہے مہارت لازمی چاکے گریباں کے لیے، اور جب رقیبوں نے دغا دی آپ ہم سے آ ملے، جب رقیبوں نے دغا دی آپ ہم سے آ ملے، ہم بڑے ممنون ہیں اس بار احسان کے لیے، جب رقیبوں نے دغا دی آپ ہم سے آ ملے، ہم بڑے ممنون ہیں اس بار احسان کے لیے، اور آپ کو کہتا ہوں جانے من سمجھ رکھیں یا آپ کو کہتا ہوں جانے من سمجھ رکھیں یا آپ کی ہر بے رخی کلفت میری جاں کے لیے، آپ کی ہر بے رخی کلفت میری جاں کے لیے، اور وقت رخصت ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، وقت رخصت ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، یہ نظارہ ہے عجب اس چشم حیراں کے لیے، یہ نظارہ ہے عجب اس چشم حیراں کے لیے، اور اس جہاں سے جو گیا اس کو بھلایا دہر نے، اس جہاں سے جو گیا اس کو بھلایا دہر نے، ہر وجود آدمی ہے طاق نسیاں کے لیے، ہر وجود آدمی ہے طاق نسیاں کے لیے، اور ناخداؤ دھیان رکھنا ہے تمہیں اس امر کا، ناخداؤ دھیان رکھنا ہے تمہیں اس امر کا، کشتیاں اتری سمندر میں ہیں طوفاں کے لیے، کشتیاں اتری سمندر میں ہیں طوفاں کے لیے، اور طائران خوشگلو گلشن کی رونق ہر سحر، طائران خوشگلو گلشن کی رونق ہر سحر، نغمہ بلبل محرک زمزمہ خاں کے لیے، اور نغمہ بلبل محرک زمزمہ خاں کے لیے آداب، اور جانتی شاید ہے انجام تبسم دہر میں، جانتی شاید ہے انجام تبسم دہر میں، اوس روتی ہے یہاں گلہائے خنداں کے لیے، اوس روتی ہے یہاں گلہائے خنداں کے لیے، اور سر مقطع شعر ہے، کیا کسی کو اس جہاں میں فکر ہے اس بات کی، کیا کسی کو اس جہاں میں فکر ہے اس بات کی، کتنے بچے ہیں ترستے پارائنا کے لیے، کتنے بچے ہیں ترستے پارائنا کے لیے، اور مقطع ہے، آنے والی نسل کی ہے ذمہ داری قوم پر، آنے والی نسل کی ہے ذمہ داری قوم پر، پھول ہر غنچہ اہم ہے اس گلستان کے لیے، پھول ہر غنچہ اہم ہے اس گلستان کے لیے، یہ حقیقت ہے اٹل ابنائے دوراں کے لیے، یہ حقیقت ہے اٹل ابنائے دوراں کے لیے، زندگانی امتحاں ہے نو انسان کے لیے، زندگانی امتحاں ہے نو انسان کے لیے۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت ہی خوب، عمدہ برسہ کلام ابھی ہمارے صدر محترم سے پہلے دور میں فرما رہے تھے۔ آئیے اب دوسرے دور کے لیے میں جناب ڈاکٹر